सहारों को अपना बना लीजिए, साया आफियत में बसा लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अहलि बैतिहि व असहाबिहि अजमाइन। सामीन व नाज़रीन, आज हम ताहिरुल क़ादरी के लिहाज से जो हमने सीरीज़ का आगाज़ किया था, शेखुल इस्लाम है या शेखुल कज़्ज़ाब है, उसके लिहाज से हमारे जो उसके 4 हिस्से हैं, जो 4 पार्ट्स हैं, वो तो आ चुके हैं। आज उसका जो है वो 5वां पार्ट हम आपके सामने लेके हाज़िर हुए हैं। 5वें हिस्से के लिहाज से हम आपके सामने हाज़िर हैं। तो इसके अंदर मैं जो है वो आपके सामने जो क्लिप रखूँगा, उसके अंदर 4 झूठ ऐसे हैं कि जो आज आपके सामने रखे जाएंगे। तो एक ही क्लिप के अंदर 3 झूठ हैं कि एक ही लिहाज से उसने किस तरह 3 मरतबा झूठ बोला एक ही लिहाज से मिंबर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बैठकर। तो डॉक्यूमेंट्री उसके लिहाज से एक बनाई गई, दूसरे भाई की तरफ से उन्होंने डॉक्यूमेंट्री बनाई, तो वो डॉक्यूमेंट्री मैं आपके सामने रख दूंगा, वो उसके अंदर सारी वजाहत कर देंगे। तो उससे पहले जो मैं सबसे पहले एक झूठ इसका रखूँगा आपके सामने, वो ये है कि इस बंदे ने काफ़ी साल पहले ये कहा कि जो बुजुर्गान दीन लोगों को जो है मुतमईन करने के लिए कि जो लोग मुनकिरीन हैं उनको जो है इसने मुखातिब करके कहा कि जो लोग मुनकिर हैं उनसे मैं ये बात कर रहा हूँ कि पहले बुजुर्गान दीन उनका मकाम तो बड़ा वराउल वरा था, वो तो बड़े मर्तबे पर फायज थे, लेकिन अगर आज आप कुछ देखना चाहते हो तो मैं दिखाने के लिए तैयार हूँ। यानी दावा करामत किया कि अगर आप कुछ देखना चाहते हो तो मैं दिखाने के लिए तैयार हूँ। और फिर दूसरी जगह पर जो है उन्होंने उनसे सवाल किया गया या फिर ख़ुद ही उन्होंने अपने एक बयान के अंदर ये कहा कि उसके ख़िलाफ़ बात की कि मैंने तो कभी ये दावा ही नहीं किया, और अल्लाह की इज़्ज़त की कसम उठा के जो बंदा झूठ बोले और किज़ब बयानी करे, आगे आपके सामने आ जाएगा कि किस तरह अल्लाह की इज़्ज़त की कसम उठाकर और फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नालैन मुबारक उनकी कसम उठाकर और इस तरह जो है वो माज़अल्लाह फिर झूठ बोला। तो ये बंदा क्या शेखुल इस्लाम हो सकता है या मुजद्दिद हो सकता है? क्या ये इस्लाम के साथ इसका ताल्लुक़ भी इस तरह के किसी बंदे का हो सकता है कि जो अल्लाह की इज़्ज़त की कसम झूठी उठाए, या फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नालैन मुबारक जो हैं उनकी कसम झूठी उठाए? तो क्या वो बंदा जो है वो इस्लाम के साथ भी उसका ताल्लुक़ हो सकता है? शेखुल इस्लाम होना, ये मुजद्दिद होना, ये तो बड़ी दूर की बात है। तो सबसे पहले ये करामत के लिहाज से जो क्लिप था वो आप समाअत फरमाएं। मैं चाहता हूं कि खुदा का फजल हो जाए तो मौत जिंदगी में बदल जाए, फजल अंधेरा रोशनी में बदल जाए, गुमराही हिदायत में बदल जाए। ये तो अहवाल है। अरे वो तो बड़े लोग थे, वो तो बड़े लोग थे। अगर कोई मुनकिर है और नहीं मानता कुरान को और कुरान की बात उसकी समझ में नहीं आती, कोई मुनकिर है, मुझे मुस्तफा के नालैन की कसम, नालैन मुस्तफा की कसम, कोई मुनकिर है खड़ा हो जाए और मुझे कहे जो देखना चाहता है दिखा देता है, काफिर हो जाएगा। और न ही करामत का दावा किया। मैं तो गुनहगार आदमी हूं, मैंने तो जिंदगी में कभी दावा करामत का नहीं किया, ना मैं साहिब करामत हूं। मैं तो गुनहगार, स्याकार, जलील व खार, बेकार सा आदमी। अल्लाह की इज्जत की कसम, दावा तो दूर की बात है, गुमान भी कभी नहीं आया था। जी, तो आपने देख लिया कि किस तरह इन्होंने पहले कुछ और कहा और बाद में कुछ और कहा, अपने ही बयान में तजाद। यहाँ पर मैं ये बात नहीं कर रहा कि अवामुन नास के सामने जब जो है वो बातिल सर उठा रहा हो तो इस तरह की बात करना ही जायज़ नहीं होता। इस तरह की बात करना जायज़ होता है और अक़ीदा अहले सुन्नत को वाज़े करने के लिए अगर कोई इस तरह की बात करे तो ठीक है, लेकिन बाद में फिर ये इनकार करना कि मैंने कभी ज़िंदगी में ऐसी बात ही नहीं की, तो ये तजाद बयानी जो है ये नहीं होनी चाहिए। तो अब मैं आपके सामने एक डॉक्यूमेंट्री के जो कि पहले 4 जो हैं वो जो अभी मैं सामने रखने लगा वो भी मैं रख चुका हूं, लेकिन ये एक नए अंदाज में आपके सामने आएगा कि उन्होंने एक ही क्लिप से उनके 3 झूठ जो हैं उनको अवाम के सामने रखा है एक ही क्लिप के लिहाज से। बाकी जो 4 झूठ हैं वो भी इसी क्लिप के अंदर है, लेकिन वो मैं पहले भी आपके सामने वाजे कर चुका हूँ। तो इस वजह से मैं सिर्फ ये डॉक्यूमेंट्री आपके सामने रखता हूँ। ये डॉक्यूमेंट्री आप सुने, हमें इजाज़त दें। अल्लाह के फजल और तौफीक से हम जो है वो आपके सामने फिर जो है पार्ट 6 के लिहाज से हाजिर होंगे और हम वाजे करेंगे उस
پارٹ کے اندر کہ کس طرح اس بندے نے اسلام اور شریعت رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف گیا، اس کے ساتھ غداری کی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، ہدایت کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ یہ مدعی انقلاب ہیں، یہ بولتے بے حساب ہیں، جھوٹ ان کے لاجواب ہیں اور شمار میں بے حساب ہیں۔ محسن ان کے بہت خراب ہیں، بس نام کے نواب ہیں۔ خواب ان کے ایک سراب ہیں، مال و شہرت کے لیے بےتاب ہیں۔ یہ خود تو بہت شاداب ہیں، پر قوم کے لیے عذاب ہیں۔ ممبر رسول پہ بیٹھ کے جو بولیں جھوٹ، یہ تو اس پائے کے کذاب ہیں۔ ناظرین، ملاحظہ کیجئے موصوف کا جھوٹ نمبر 1۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا ان کا الیکشن تھا، وہ مقابلے میں غالباً فاروق لغاری صاحب تھے۔ میرے پاس یہ چل کے گھر آئے تھے نواز شریف صاحب، اور مجھے 3 گھنٹے بیٹھے رہے، 3 گھنٹے۔ مرحوم بزرگ آئے تھے ساری فیملی کے ساتھ، ان کی آنکھوں میں آنسو تھے، مجھے کہتے تھے کہ آپ چھانگا مانگا چلیں ہمارے ساتھ اور 3 دن ایم پی ایز کو درس دیں، واز کریں، ان کے دلوں میں خوف خدا پیدا کریں اور انہیں یہ سمجھائیں کہ پیسے کی کمی نہیں دی تم نے، جتنے پیپلز پارٹی نے دی ہیں اس سے 2 گنا ہم نے ہر ایک کو دے دی ہیں، پیسوں کی دوڑ میں کوئی کمی نہیں دے رہے۔ اب صرف اتنی بات انہیں سمجھا دیں کہ یہ اسلام اور کفر کا مقابلہ ہے۔ میں نے انکار کر دیا اور میں نہیں گیا۔ میں نے کہا کہ میرا واز، میرا درس اس قسم کی ضمیر فروشی کے لیے نہیں ہے۔ یہی وجہ بنی میرے تعلقات کے ختم ہونے کی۔ میں نے اگلے خطبہ جمعہ میں جب خطاب جمعہ کیا، جس میں محترم میاں شریف صاحب مرحوم بھی تشریف فرما تھے، نواز شریف صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، شہباز شریف صاحب بیٹھے ہیں، پورا خاندان بیٹھا ہے، ویڈیو میں نظر آتے ہیں، میں نے ان کی موجودگی میں منبر رسول پہ یہ ساری باتیں کہہ دی، یہ چھانگا مانگا کا بھی کہہ دیا۔ میں قرآن مجید پہ آپ کے پروگرام میں ہاتھ رکھ کر 20 کروڑ عوام کی خاطر کہہ رہا ہوں کہ اگر میری کہی ہوئی باتوں میں سے جو آج کہیں ایک بات بھی غلط ہو، اللہ رب العزت مجھے علامہ حضور صاحب ایک اسلام کی منٹ، اب شفاعت قرآن سے شریف کو معروف رکھتے کر ہیں دیں۔ ناظرین، موصوف قرآن پاک پر ہاتھ رکھ کر فرماتے ہیں کہ انہوں نے اگلے خطبہ جمعہ میں شریف فیملی کی موجودگی میں چھانگا مانگا واقعہ کا ذکر کر دیا تھا۔ قادری صاحب کا یہ 1.5 گھنٹے کا خطبہ اس لنک پر موجود ہے۔ ناظرین دیکھ سکتے ہیں کہ اس پورے خطبے میں قادری صاحب نے اشارتاً بھی چھانگا مانگا کہ کسی ایسے واقعے کا سرے سے کوئی ذکر تک نہیں کیا۔ جھوٹ نمبر 2، اگر یہ مان بھی لیا جائے کہ چھانگا مانگا کا مذکورہ واقعہ پیش آیا تھا، تو پھر شریف فیملی کی جانب اشارہ کرتے ہوئے قادری صاحب کا اگلے خطبہ جمعہ میں یہ کہنا کہ آج تک انہوں نے اپنی زبان سے کوئی سیاسی فائدہ طلب نہیں کیا، ممبر رسول پر بیٹھ کر جھوٹ بولنا نہ ہوا تو پھر اور کیا ہوا؟ یہ تعلق ہمارا آپس میں ہر قسم کے حرص، لالچ اور مفاد پرستی سے بالا تر چلتا رہا۔ نہ انہوں نے اس خطبہ جمعہ کے عوض مجھ سے کچھ طلب کیا مزید، چونکہ پھر یہ آگے سیاسی دور آ گیا، انتخابات ہونے لگے، پھر وزیر اعلیٰ ہوئے پچھلے دور میں، پھر بعد میں اس دور میں ہوئے، پھر اس کے بعد پھر بڑی تبدیلیاں آئیں سیاسی اعتبار سے، اللہ نے ان کو بڑا عروج دیا، مگر اس پورے دور میں اس تعلق کی بنا پر نہ انہوں نے مجھ سے کوئی سیاسی مفاد کی طلب رکھی اور نہ اپنی زبان سے آج کے دن تک ایسا کوئی مطالبہ مجھ سے کیا، اور نہ اپنی زبان سے آج کے دن تک ایسا کوئی مطالبہ مجھ سے کیا۔ میں آپ کو سچ بتانا چاہتا ہوں تاکہ کسی کو کوئی غلط فہمی نہ ان کی نسبت رہے نہ میری نسبت رہے۔ جھوٹ نمبر 3، آج قادری صاحب فرماتے ہیں کہ شریف فیملی نے ان کو دین فروشی اور ضمیر فروشی پر مجبور کیا تھا، اور دراصل یہ واقعہ ان کے تعلقات کے خاتمے کی وجہ بنا تھا۔ اب صرف اتنی بات انہیں سمجھا دیں کہ یہ اسلام اور کفر کا مقابلہ ہے۔ میں نے انکار کر دیا اور میں نہیں گیا۔
میں نے کہا کہ میرا واز، میرا درس اس قسم کی ضمیر فروشی کے لیے نہیں ہے. یہی وجہ بنی میرے تعلقات کے ختم ہونے کی. اگر یہ بات درست ہے تو پھر ممبر رسول پر بیٹھ کر قادری صاحب کا یہ کہنا کہ کوئی واقعہ پیش ہی نہیں آیا اور نہ ہی ان کا شریف فیملی سے کسی بات پر اختلاف ہوا ہے، سراسر جھوٹ نہیں تو پھر اور کیا ہے؟ یہ نہ چاہتے ہوئے اعلان کر رہا ہوں کہ یہ خطبہ جمعہ اس مسجد میں آخری خطبہ جمعہ ہے. میں اس کا پس منظر آپ کو بیان کرنا چاہتا ہوں. یہ فیصلہ کسی جھگڑے کی بنا پر نہیں ہے. میں نے عرض کیا کہ غلط فہمی دلوں میں پیدا نہ ہو. کسی اختلاف کی بنا پر نہیں ہے. کوئی واقعہ رونما نہیں ہوا. ہرگز ایسی کوئی ہنگامی بات رونما نہیں ہوئی. یہ سلسلہ خطبہ جمعہ کسی جھگڑے یا اختلاف کے نتیجے میں ختم نہیں ہو رہا. جھوٹ نمبر